बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुदस्सिर इकबाल। आज जिसका इंतजार किया जा रहा था वो फैसला अब आ गया है। तवक्को नहीं थी कि आज बैरियर टाउन से मुतालिक फैसला आ जाएगा। जब 5 बजे तो हमारा ख्याल था कि अब पेंडिंग हो जाएगा, केस आगे चला जाएगा, लेकिन अदालत ने जिस तरह से पूरा फैसला दिया है और जिस तरह से लेट तक बैठे रहे हैं और ये साथ ही साथ ये कहा कि रात 12 भी बज जाएं तो फैसला किया जाएगा। फैसले के मंदरजात, बहस क्या हुई है, ये इंशाल्लाह ये भी बताते हैं। लेकिन जो फैसला आ गया, आपने थंबनेल में देखा है, एक तो बैरियर टाउन डिफॉल्ट हो गया है। अब बैरियर टाउन में रहने वाले मकीन, वहाँ के रिहायशी, वहाँ के इन्वेस्टर, वहाँ पे काम करने वाले लोग इस फैसले को लेकर खास से परेशान हैं। लेकिन इस फैसले में क्या है उन लोगों के लिए, ये भी आज की वीडियो में हम बताएंगे। दूसरी बात यह है कि बैरियर टाउन ने, जो मैंने पहले दिन से आपको ये कहा, ये केस सिर्फ सादा और सिंपल है और वो केस है बैरियर टाउन में इंप्लीमेंटेशन का, जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है। तीसरी चीज, जो पैसा आया है वो पैसा सुप्रीम कोर्ट ने एक अकाउंट बनाया था, जिसको भी आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये गलत है या सही है, इस बारे में भी उन्होंने फैसला दे दिया है। वो पैसा कहां से आया, किधर गया, और उसके बारे में भी आज की वीडियो में हम बताएंगे। पर चौथी जो बड़ी अहम चीज है वो ये है कि अब नैब इस सारे मामले के हवाले से तहकीकात करेगा। नैब के पास ये चीज रेफर हो गई है। नैब के साथ ये कमिटमेंट हुई थी 460 अरब रुपए की। पांचवी चीज, बैरियर टाउन ने ये कहा हमारे पास 12 साढ़े 12,000 एकड़ जमीन है, जबकि उन्होंने कहा कि हमें 17,000 एकड़ के करीब जो जगह थी वो उन्होंने देनी थी, लेकिन वो नहीं दी। फिर आपको याद होगा, हमने पिछली वीडियोस में भी बताया है कि एक सर्वे के लिए टीम बनाई गई, जिसमें कमिश्नर कराची की सरबराही में, उसमें मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज, अफसरान वो शामिल थे, सर्वे ऑफ पाकिस्तान की टीम शामिल थी। और जब यह सर्वे हुआ तो सर्वे में आज रिपोर्ट, रात को रिपोर्ट जमा करवाई गई और आज रिपोर्ट जब खुली है तो उसमें तो समझ आया कि तकरीबन ये तो 3,000 एकड़ भी और जमीन है, यानी 17 क्या, वो तो 20,000 एकड़ के करीब जमीन निकल आई है। तो यहां पर एक झूठ बैरियर टाउन ने जो बोला वो भी चीजें सामने आ गई हैं। अब इस सारे मामलात के हवाले से आपको बताते हैं। तफसील बड़ी लंबी है आज, क्योंकि इतनी लंबी समात है। इंशाल्लाह उसके एक एक नकात पर हम अगले आने वाले दिनों में आपको बताते रहेंगे कि क्या चीज है क्या नहीं है वीडियोस में। लेकिन एक चीज जो है वो इस वक्त बड़ी वाज़ेह है और बहुत क्लियर है, वो ये है कि बैरियर टाउन डिफॉल्ट हो चुका है। बैरियर टाउन के डिफॉल्ट होने के बाद अब वहां के मकीन हैं, वहां रिहायशी इन्वेस्टर्स, उनका क्या होगा, और नैब जब तहकीकात करेगा तो क्या होगा। वो लोग जो कह रहे थे कि बैरियर टाउन अब गिरा दिया जाएगा, उसके हवाले से, और मलिक रियाज के हवाले से, क्या मलिक रियाज गिरफ्तार होंगे, मलिक रियाज जो अब चीजें उन्होंने मिसकमिटमेंट की है तो उनके बारे में क्या होगा, इस पे बताते हैं। सबसे पहले तो जनाब आपको ये बताते चले, बड़ा क्लियर, कि आज बैरियर टाउन के हवाले से जो केस था, ऐसा शुरू से लग रहा था कि बैरियर टाउन के वकील जो सलमान भट्ट साहब हैं, वो बुरी तरह से फंस चुके हैं, क्योंकि उनकी जानिब से कहा गया कि हमें जमीन नहीं दी गई पूरी, और फिर सुप्रीम कोर्ट ने सर्वे करवा लिया। जब आज सलमान साहब वहां ये बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि ये सर्वे रिपोर्ट जनाब पढ़ के बताएं एडवोकेट जनरल सिंध। तो जब उन्होंने सुनाना शुरू की तो पता चला कि वहां तो 3,000 एकड़ बहुत ज्यादा होती है। अब 4,000 गज का 1 एकड़ होता है, तो यहां 3,000 एकड़ जगह है। तो अंदाजा लगा लीजिए कि कितने प्लॉट, कितनी जगह, कितने पहाड़, कितनी चीजें जो हैं वो यहां इसमें शामिल होंगी। तो अब एक तो यहां जो कब्जा है उसके हवाले से चीजें आ गई कि ये कब्जा किसकी जमीन पर है, क्या सरकार की है, क्या प्राइवेट लोगों की है, खरीदी गई है या कब्जा की गई है, क्या है वो बताया जाए। तो इसके हवाले से अगले आने वाले दिनों में तहकीकात होंगी। और यह बाकायदा कहा गया कि यह कब्जा बगैर मुतल्लिका जो अफसरान हैं, मुतल्लिका महकमे, उनके बगैर नहीं हो सकता। पर ऐसा ही होता है, आपको पता है कि इसके बगैर मुमकिन नहीं होता। फिर दूसरी बात जो आज की गई है वो ये है कि अब बैरियर टाउन ने रकम, जो कमिटमेंट थी, कमिटमेंट मैंने पहले दिन से कहा, कमिटमेंट जो सुप्रीम कोर्ट में की, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया, ऑर्डर देने के बाद इन्होंने पैसे जमा करवाने शुरू किए। तो उस पर तो अब बड़ा क्लियर हो गया है कि मिस कमिटमेंट की है और बैरियर टाउन अब डिफॉल्ट है। बैरियर टाउन के खिलाफ कार्रवाई की जाए
اور کارروائی کون کرے گا؟ نیب، کیونکہ بحریہ ٹاؤن نے جو زمین کے پیسے دینے تھے وہ پیسے نہیں دیے۔ پھر بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے، اس میں بھی دو طرح کی چیزیں سامنے ہیں، وہ ایک الگ ٹاپک ہے، انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاتے ہیں۔ وہ پولیٹیکل زیادہ اس کا اینگل ہے اور بحریہ ٹاؤن سے متعلق اس کا اینگل قدرے کم ہے، اس لیے ہم آج، کیونکہ آج کی سماعت کا احوال ہے، اس لیے ہم چاہیں گے کہ میکسیمم اس پہ بات ہو جائے۔ اب رہی بحریہ ٹاؤن کے مکینوں کے حوالے سے، تو بحریہ ٹاؤن کے جو مکین ہیں ان کے بارے میں تو اچھی بات ہے، بلکہ بحریہ ٹاؤن کے مکینوں کی وجہ سے پورے ملک کے جتنے بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، ٹاؤنز ہیں، ڈیولپرز ہیں، ان کا بڑا آسانی ہو گیا ہے۔ بلکہ دعا دیں وہ تمام لوگ بحریہ ٹاؤن کے اس کیس کو، بحریہ ٹاؤن کے مکینوں کو، کہ ان کی وجہ سے ان کی بھی سنوائی ہو گئی ہے۔ اور اب یہ فیصلہ جب تفصیلی آئے گا اس میں باقاعدہ طور پر یہ کہا جائے گا یہ جو لیز کے معاملات ہیں وہ کلیئر کیے جائیں سب کے سب۔ یہ ایک بڑا اچھا اور بڑا زبردست قسم کا اقدام ہے، اس پہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پورا بتائیں گے کہ اس کو کس طرح سے، جب تفصیلی فیصلہ بھی آئے گا، کہ اس کو کس طرح سے بہتری ہوگی۔ بحریہ ٹاؤن کے مکین، بحریہ ٹاؤن کے رہائشی، بحریہ ٹاؤن کے انویسٹرز، بحریہ ٹاؤن میں کام کرنے والے، بحریہ ٹاؤن میں سرمایہ لگانے والے، ان کے لیے اچھی خبر ہے کہ کچھ نہیں ان کو ہو رہا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو تحفظ دیا گیا ہے۔ بحریہ ٹاؤن جو مینجمنٹ ہیں، ملک ریاض صاحب ہیں، ان کے حوالے سے اب اقدامات ہیں کہ وہ کیا جانا ہے۔ اب وہ نیب جب تحقیقات کرے گا اس کے بعد وہ فیصلہ ہوگا کہ پیسے کیسے کدھر کدھر دینے ہیں، جرمانہ کرنا ہے یا پھر ملک ریاض کو گرفتار کرنا ہے، کیا کرنا ہے یہ اگلے آنے والے وقت میں نظر آئے گا۔ لیکن بہرحال جو مکین ہیں، جو وہاں کے رہائشی ہیں، ان کے لیے بہرحال یہ اچھی خبر ہے کہ ان کو کچھ نہیں ہونے جا رہا۔ دوسری بات جو اس وقت بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے بڑی ہے گرما گرم، وہ ایسا لگ رہا ہے کہ ملک ریاض کا کوئی انٹرویو ہوگا اور وہ عمران خان پر سارے کا سارا مدعا ڈال دیں گے اور اس سے بچنے کی کوشش کریں گے، وہ بچیں یا نہ بچیں۔ لیکن بحریہ ٹاؤن کے جو رہائشی ہیں، جو مکین ہیں، ان کو مبارک ہو کہ ان کے حوالے سے کوئی ایسی چیز نہیں۔ میں نے پہلے دن سے کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا، میری پرانی ویڈیوز اٹھا لیجئے، دیکھ لیجئے، میں نے کہا تھا کہ اس میں ان کو کچھ نہیں ہونے جا رہا۔ اور یہ جو لوگ کہہ رہے تھے نا کہ بلڈوزر چل جائیں گے اور گرا دیے جائیں گے اور نسلہ ٹاور بن جائے گا اور بحریہ ٹاؤن تہس نہس ہو جائے گا، سب کچھ ختم ہو جائے گا، تو ان کے لیے عرض ہے کہ آپ کی جو وہ ہے نا سازشی اور منفی سوچ، میں اس سے زیادہ گندا لفظ استعمال نہیں کروں گا، منفی سوچ وہ کامیاب نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ لوگوں کے زندگی بھر کی جمع پونجی ہے۔ اور یہ آج سپریم کورٹ میں بھی بات ہوئی ہے، جسٹس عطر من اللہ صاحب نے بھی یہ گفتگو کی ہے۔ تو آج بہرحال یہ اچھی خبر ہے رہائشیوں کے لیے، لیکن اس سے اثرات کیا ہوں گے انشاءاللہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں بتائیں گے کہ مارکیٹ کتنی ڈاؤن ہو سکتی ہے، مارکیٹ اپ ہو سکتی ہے، مارکیٹ میں بالکل کام بند ہو سکتا ہے، یا بحریہ ٹاؤن خود جب یہ ڈیفالٹ ہو گیا ہے، جب ڈیفالٹ ہی ہو گیا ہے تو پھر کاہے کی لیز، کاہے کا کام، کاہے کے سسٹم، کیا وہ اپنا ادارہ بند کر دیں گے، وہ اپنے دفتر بند کر دیں گے، یا سچویشن کہیں اور جائے گی؟ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ لیکن آج کی جو بڑی طویل سماعت ہے اس کے جو فیصلے کا مختصر حصہ ہے وہ آپ کو بتانا مقصود تھا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔